ब्रेक के बाद आपको बताएं कि आर्मी चीफ कह चुके हैं कि एक पाकिस्तानी की जान और हिफाजत अफगानिस्तान पर मुकद्दम है। जिन दहशतगर्दों के हाथ पाकिस्तानियों के खून से आलूदा है, उनको सरहद पार से तकवीत मिलना किसी सूरत काबिल कबूल नहीं। अफगानिस्तान में दहशतगर्दों के ठिकानों से हमारा खून बहाया जाए तो क्या बैठकर तमाशा देखें। DG ISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी की न्यूज़ ब्रीफिंग। उन्होंने सवाल उठाया कि 2021 में किसकी मर्जी थी कि मसला बातचीत से हल किया जाए। जिन दहशतगर्दों की कमर टूट चुकी थी उन्हें बातचीत से ही आबाद कराया गया। एक शख्स की गलती की कीमत कौम ने अपने खून से अदा की। फोर्सेस गलत फैसलों के धब्बे अपने खून से धो रही है। अगर फितना अल ख्वारिज और दहशत जिनके हाथ पाकिस्तानियों के मासूम पाकिस्तानी शहरियों के खून से आलूदा है, अगर उन खून आलूद हाथों सरहद पार से तकवीयत और मदद मिल तो देन स्टेटस को इज नो मोर एक्सेप्ट। इसलिए ताकि ये जो मसनूई झूठा बयानिया बनाया जाता है एहसास महरूमी का, इसको तोड़ा जाए और उसका पर्दा चाक हो रहा है और लोगों को समझ आ रही है कि ये झूठा बयानिया कौन बना रहे हैं और इनके पीछे कौन। पाकिस्तान एक तवील अरसे से अफगान मुहाजिरीन की मेजबानी भी करता आ रहा है। अफगानिस्तान के इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान का किरदार सबसे अहम रहा। अफगानिस्तान की सरजमीन से फितना अल ख्वारिज और दीगर दहशतगर्द मुसलसल पाकिस्तान में दहशत गर्दाना कार्रवाइयाँ करते आ रहे। दहशतगर्दी के वाकयात के ताने बाने और शवाहिद अफगानिस्तान में मौजूद दहशतगर्दों की पनाहगाहों तक जाते हैं। आर्मी चीफ वाजे और दो टोक मौक़िफ़ रखते हैं कि पाकिस्तान को कालेदम तंजीमों के लिए दस्तयाब पनाहगाहों, सहूलतकारी और अफगान सरजमीन से आज़ादाना कार्रवाइयों का तहफ़्फ़ुज़ात। ये बात भी तय है कि हम हर कीमत अपनी सालमियत और खुद मुख्तारी के दिफा के लिए हम हर कुर्बानी देने के लिए तैयार हैं। दुश्मन परेशान है के बावजूद तमाम साजिशों के ये मुल्क दर्जा बदर्जा सिर्फ आगे। 9 मई अफ़वाज पाकिस्तान नहीं अवाम और पाकिस्तान का मुकदमा है। सजाएं सुनाने का अमल मुकम्मल हो चुका। इसमें तमाम क़वानीन को मलहूज़ खातिर रखा गया। मिलिट्री कोर्ट्स इंसाफ के तमाम तकाज़ों को पूरा करती हैं। मुल्ज़िमान को अपना वकील करने, गवाह लाने की सहूलत हासिल है। हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में अपील का हक भी है। ये बात वाज़ेह है कि इस तरह के वाक़यात की कोई गुंजाइश नहीं है। 9 मई एक मरबूत साजिश थी। फैज़ हमीद के केस में बहुत से हसास पहलू हैं जो इस साजिश के पीछे थे, उन्हें कैफरे किरदार तक पहुंचाना जरूरी है। तर्जुमान पाक फौज का वाज़े ऐलान। 9 मई अफवाज पाकिस्तान का मुकदमा नहीं, ये अवाम पाकिस्तान का मुकदमा और इस तर्ज अमल को कानून के मुताबिक और आइन के मुताबिक ना रोका जाए तो आपके हमारे इस मुआशरे को हम किस तरफ लेके जाएं। जो पाकिस्तान में मिलिट्री कोर्ट्स हैं ये आइन और कवानीन के मुताबिक दिहाइयों से कायम। सवाल ये है कि फिर ये जो बयानिया है ये बनता क्यों? क्योंकि अपने इक़्तिदार की हवस में वो मुनाफ़क़त और फरेब की आखिरी हदों को क्रॉस कर। और ये जो बच्चे हैं जो आपने ये बात की, ये तो नौजवान बच्चे हैं जिनको जहरीला प्रोपेगेंडा करके, जिनको रियासत के खिलाफ, इदारों के खिलाफ खड़ा किया कि किस तरह उनको इस्तेमाल किया गया अपने मखसूस सियासी एजेंडे के लिए, अपने इक़्तिदार के लिए, अपने मकासद, उसकी भेंट चढ़ाए। ये नौजवान तो हमारा असासा है, बजाय इसके कि इनको तामीरी सोच दी जाए, तालीम दी जाए, इनको स्किल्स दी जाए। कुछ लोग अपनी सियासत के लिए उनमें जहर डालते हैं। जो इस बयानिए और प्रोपेगेंडे की बुनियाद रख, असल मुल्जिम तो वो है। और इसीलिए इंसाफ का सिलसिला उस वक़्त तक चलेगा जब तक 9 मई से जुड़े मनसूबा साज और असल घनौने किरदारों को आइन और कानून के मुताबिक कैफरे किरदार तक नहीं पहुँचाया जाए। और इस फैसले से ये बड़ा वाज़ेह पैगाम जाता है कि इस तरह के मामलात की कोई गुंजाइश नहीं। DG ISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी कहते हैं कि 26 नवंबर को भी जो हुआ वो मनफी सियासत का शाखसारा है। पुलिस रेंजर्स पर हमले सियासी एहतजाज नहीं बल्कि सियासी दहशतगर्दी है। किसी सियासी लीडर की इक़्तिदार की ख्वाहिश पाकिस्तान से बढ़कर नहीं। हमारे लिए तमाम सियासी जमातों और रहनुमा काबिल एहतराम है। KP में गुड गवर्नेंस के मसाइल मौजूद हैं। बयानिया बनाने के बजाय इशूज़ को हल किया जाए। वक्त आ चुका है सब इकट्ठे हों और कहें कि अब कोई सियासत नहीं होगी। जो फौजी अफसर सियासत को रियासत पर मुकद्दम रखेगा उसे जवाब देना होगा। किस तरह दहशतगर्द मासूम लोगों की जहन साजी करके रियासत के खिलाफ मसल्ला बगावत पर नौजवान बच्चे और बच्चियों को इस्तेमाल कर रहे हैं, जो कि एक इंतहाई शर्मनाक अमल है। आपने साहने 9 मई 2023 में भी देखा और उसी का तसलसल अभी आपने नवंबर 2024 में देखा कि यूज ऑफ फोर्स फॉर पॉलिटिकल कोर्शन। गो के अल्हम्दुलिल्लाह आवाम के शऊर की वजह से ये तमाम कोशिशें नाकाम हुई और इंशाल्लाह आइंदा भी नाकाम होंगी।
ہوگی۔ پاکستان کی فوج ہے وہ اس پورے واقعے میں اس پرتشدد ہجوم کے ساتھ بالکل ڈائریکٹ کانٹیکٹ میں نہیں ہے، اور نہ ہی اس کو اس پرتشدد ہجوم یا رائٹ کنٹرول کے لیے تعینات کیا۔ فوج کی تعیناتی صرف ریڈ زون تک محدود تھی، اور خصوصاً جب وہاں پہ دوست ممالک کے اہم وفود بھی موجود، اور یہ بات بھی واضح کی وزارت داخلہ نے کہ جو سیکیورٹی نافذ کرنے والے ادارے جو وہاں پہ تعینات تھے ان کو آتشی اسلحہ دیا ہی نہیں گیا۔ جو آئین ہے ہمارا اور قانون ہے یہ بالکل اجازت دیتا ہے کہ آپ پرامن احتجاج کریں، آزادی ہے، حق ہے، جو آپ کی آزادی ہے اظہار رائے ہے اس کا حق بھی دیتے، لیکن یہ تمام جو حقوق ہیں یہ کسی قاعدے میں اور کسی قیود کے تھے۔ سیکیورٹی فورسز نے رواں برس مجموعی طور پر 59,775 آپریشن کیے۔ ان کارروائیوں میں خوارج سمیت 925 دہشت گردوں کو واصل جہنم کیا گیا۔ ڈی جی آئی ایس پی آر لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری کی جانب سے پریس بریفنگ میں یہ بتایا گیا۔ وہ بولے کہ بھارت کی جانب سے مشرقی سرحد پر خطرات کا ہمیں ادراک ہے۔ بلوچستان میں دہشت گردوں کے پیچھے بیرونی ہاتھ بے نقاب ہو چکے ہیں۔ راولپنڈی میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے ڈی جی آئی ایس پی آر لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری نے بتایا کہ سیکیورٹی فورسز نے رواں برس ملک بھر میں مجموعی طور پر 59,775 انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کیے۔ ان کارروائیوں میں خوارج سمیت 925 دہشت گرد مارے گئے جبکہ سینکڑوں گرفتار ہوئے۔ ان آپریشنز میں 27 افغان دہشت گرد بھی ہلاک ہوئے۔ ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا کہ بلوچستان میں دہشت گردوں کا جھوٹا بیانیہ چاک ہو چکا ہے۔ بھارت خطے میں اپنی جارحداری کے لیے جو اقدامات کر رہا ہے، پاکستان کی سول اور عسکری قیادت اس سے بخوبی آگاہ ہے۔ ڈی جی آئی ایس پی آر کا کہنا تھا کہ پاک فوج لائن آف کنٹرول پر بھارت کی کسی بھی جارحیت کا منہ توڑ جواب دینے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ پاک فوج پاکستان کی خود مختاری اور سلامتی کے لیے ہر طرح کی قربانی دینے کو تیار ہے۔ لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری نے کہا کہ بھارت کے زیر تسلط کشمیر میں عوام پر ہونے والے مظالم سے پوری دنیا آگاہ ہے۔ کشمیری عوام پر تشدد قابل مذمت ہے۔ ہمارا اصولی موقف ہے کہ ہم مقبوضہ کشمیر کے مظلوم عوام کے ساتھ کھڑے ہیں اور ہر فورم پر کشمیریوں کی اصولی، اخلاقی اور سیاسی حمایت جاری رکھیں گے۔ افغان سرزمین کا پاکستان کے خلاف استعمال ناقابل قبول۔ ایک طرف بات چیت کے لیے تیار ہوں اور دوسری جانب ٹی ٹی پی کو کھلی چھوٹ ہو تو یہ ممکن نہیں ہے۔ کالعدم ٹی ٹی پی افغانستان سے آپریٹ کر کے پاکستان میں لوگوں کو شہید کر رہی ہے۔ پاکستان کی سالمیت کے تقاضوں کا پوری طرح دفاع کریں گے۔ خطے میں قیام امن کے لیے افغانستان سے بات چیت کے لیے تیار ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا دو ٹوک موقف، کہا پارا چنار میں ادویات کی ترسیل کی جا رہی ہے، ہیلی کاپٹر کے ذریعے بیماروں کی منتقلی بھی جاری ہے، فورسز دہشت گردی کے خلاف سفارہ ہیں۔ افغانستان ہمارا ہمسایہ ملک ہے اور ہم سب کی دلی خواہش ہے کہ تعلقات بہتر ہوں اور ہم ایک دوسرے کے ساتھ معاشی میدان میں تعاون کریں۔ بدقسمتی ہے کہ تحریک طالبان پاکستان وہاں سے آج بھی آپریٹ کر رہے ہیں اور وہاں سے ہمارے یہاں پر پاکستان کے اندر بے گناہ لوگوں کو شہید کر رہے ہیں۔ یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ پالیسی یہ نہیں چل سکتی۔ پھر افغان حکومت کو یہ کہنا چاہتا ہوں اس کے اوپر آپ ایک ٹھوس حکمت عملی بنائیں اور اس کے لیے ہم آپ سے بات چیت کرنے کے لیے تیار ہیں۔ اگر ایک طرف ہمیں یہ پیغام ملے کہ ہم تعلقات بڑھانا چاہتے ہیں اور دوسری طرف ٹی ٹی پی کو کھلی چھٹی ہو تو یہ دو عملی نہیں ہو سکتی، یہ بات ممکن نہیں ہے۔ ایک خوشخبری ہے آئی سی سی کہ انشاءاللہ یہاں پر ایونٹ ہونے جا رہے ہیں کرکٹ کے اور پاکستان کے عوام کو ہائی کوالٹی کرکٹ کا موقع ملے گا، اس کے لیے ساری تیاری کر لی گئی ہے۔ ویلکم بیک۔ وفاقی کابینہ کے اجلاس میں 2 صدارتی آرڈیننس کی منظوری دے دی گئی ہے۔ ذرائع کے مطابق مدارس رجسٹریشن کے حوالے سے سوسائٹیز رجسٹریشن ترمیمی آرڈیننس کی منظوری دی گئی ہے۔ انکم ٹیکس آرڈیننس بھی منظور کر لیا گیا ہے۔ آرڈیننس کے ذریعے بینکوں کے 70 ارب روپے کے اضافی منافع پر ٹیکس وصولی ہوگی۔ اس سے قبل وزیر اعظم کی زیر صدارت گیس سپلائی کے حوالے سے جائزہ اجلاس ہوا۔ وزیر اعظم کا گھریلو صارفین کو گیس سپلائی میں کمی کی شکایات کا نوٹس۔ موسم سرما میں گھریلو صارفین کو بلا تعطل فراہمی کا حکم دیا۔ مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما جاوید لطیف کہتے ہیں کہ پاکستان کے ایٹمی پروگرام اور بانی پی ٹی آئی کی رہائی کے لیے دباؤ ڈالا جا رہا ہے۔ قوم غیرت مند ہے، پھندا جھول لیں گے لیکن آزادی پر کمپرومائز نہیں کریں گے۔ آئینی ادارے مصلحت سے کام نہ لیں، بتائیں دباؤ کیا ہے۔ لاہور میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے جاوید لطیف کا کہنا تھا کہ امریکہ کی ایران پر نظریں ہیں، وہ چین کا عمل دخل ختم کرنا چاہتا ہے، اس پر انہیں بانی پی ٹی آئی کی ضرورت ہے۔ پاکستانی قوم ایک ہے، الیکشن ہوں گے، نظریے کی پسندیدہ لیڈرشپ کے پیچھے کھڑے ہو جائیں گے، پھر تقسیم ہو جائیں گے، مگر قومی غیرت پر تقسیم نہیں ہوں گے۔ اس لیے یہ میں بات کہہ رہا ہوں کہ حکومت وقت
और अदारों के तर्जमान पाकिस्तानी कौम को बताएं कि ये जो मुज़ाकरात की आड़ में हमें भाषण दिया जा रहा है, हम पे दबाव डाला जा रहा है कि क्यों उसको रिहा किया जाए, और 3.5 सालों में उसने दुनिया के कौन कौन से इंटरेस्ट वॉच किए और पाकिस्तान को कितना नुकसान पहुंचाया, ये खुल के कौम को बताना पड़ेगा। मौसम की बात करें तो लाहौर में हल्की और तेज बारिश का सिलसिला जारी है। वक्फे वक्फे से होने वाली बारिश ने मौसम को मजीद सर्द बना दिया है। महकमा मौसमियात के मुताबिक यह सिलसिला आइंदा 24 घंटे तक जारी रहेगा। मजीद जान लेंगे नुमाइंदा GNN फसीउल्लाह से। बिल्कुल, शहर लाहौर के मौसम की अगर बात की जाए तो सर्दी की शिद्दत में इजाफा देखा जा रहा है और जो बारिशों का सिलसिला है वो भी जारी है। और इस स्पेल में जो है वो आज अगर की बात की जाए तो आज गुज़श्ता जो स्पेल था बारिश का वो काफ़ी कम जो टाइम का था वो था। महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटों में भी वक्फे वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी रहेगा। अगर दर्जा हरारत की बात की जाए तो इस वक्त मौजूदा टाइम में जो है वो 13 डिग्री सेंटीग्रेड है जो रिकॉर्ड किया जा रहा है, जबकि ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो 14-15 डिग्री सेंटीग्रेड आज के दिन में रिकॉर्ड किया गया, जबकि कम से कम जो है वो अब तक 9 डिग्री सेंटीग्रेड दर्जा हरारत रिकॉर्ड किया गया। शहर लाहौर के बासी जो हैं इस मौसम को खूब इंजॉय कर रहे हैं। बहुत सारे जो ख्वाबों हैं वहां पर रश देखा जा रहा है और आज कम से कम दर्जा हरारत जो है वो अब तक 9 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है।